बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। यकीन रखता हूँ परवरदिगार ने आपको और आपके अहले खाना को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ होगा। 3 शहरों में टेंडेंसी बढ़ गई है, शिद्दत तेज़ से तेज़ हो चुकी है, लश्करगाह, हेलमंद और कंधार में। और ये मैं नहीं कह रहा, यूनाइटेड नेशंस कह रही है कि जिस तवातर से इस वक्त नुकसान की खबरें आ रही है ना दोनों जानिब से, चाहे वो अफ़गान फोर्सेस हों या तालिबान फोर्सेस, 20 साल की अरसे में, जितने अरसे में अमेरिका और नेटो फोर्सेस इन इलाकों के अंदर मौजूद रहे, इतनी ज़्यादा शिद्दत इस इलाके के अंदर नहीं आई। इन इलाकों में स्पेशली लश्कर का वो इलाका है जहाँ पिछले 19 सालों में अमरीकी और बरतानवी फ़ौजी यानी ज़मीनी दस्तों का भारी नुकसान हुआ था। और मकामी लोग कहते हैं कि सैकड़ों फ़ौजी यहाँ मारे गए। ये उतना शदीद किस्म का इलाका है। और तालिबान और अफ़गान फोर्सेस की आंखों का महवर ये 3 इलाके इसलिए हैं कि पिछले 4 माह में तालिबान ने इतनी शिद्दत के साथ किसी इलाके के अंदर हमला नहीं किया और इतनी शिद्दत के साथ उनको रद्द अमल भी नहीं मिला अफ़गान फोर्सेस का, जितना उनको इन इलाकों के अंदर से मिल रहा है, जिसमें कंधार, हेलमंद और लश्करगाह शामिल हैं। और लश्करगाह से मुतालिक आपको इस वक्त की क्या अपडेट है वो मैंने आपको बतानी है इसी वीडियो के अंदर। आपको मैंने बताना है कि बगलान के अंदर अफ़गान फोर्सेस से मुतालिक इतलात हैं कि जी उन्होंने हमला किया और हमला करने के बाद इस हमले को पसपा किया तालिबान ने और सरेंडर किया। फुटेजेस साथियों और उनके जो मकामी कमांडर हैं उसके साथ की गई हैं, वो मैंने इस वीडियो के अंदर शेयर करनी। चलते आपको ये भी एक शेयर चीज़ करता चलूँ कि इस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ, दूसरा आज की तारीख़ में हवाई हमला किया है अमरीका ने लश्करगाह में। ये वही लश्करगाह है जिससे मुतल्लिक कल ज़बीहुल्लाह ने जब स्टेटमेंट दी थी, ट्विटर में अपना ट्वीट किया था विद फुटेजेस मासूम बच्चों और औरतों से मुतल्लिक कि ये देखें ये इनकी डेड बॉडीज़ हैं और ये दरअसल जंगी जराइम है। आज अमरीकी तैयारों ने दूसरा हमला किया है लश्करगाह पे, और विदाउट इस डेफिनेशन के नीचे कौन मौजूद है, और आम पब्लिक का, जिसको वो कोलैटरल डैमेज के तौर पर लेते हैं, आम पब्लिक का नुकसान हुआ है। ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपके साथ शेयर कर दी। डिटेल्स में जाता हूँ। डिटेल में जाने से पहले आपको एक और टॉपिक था जिसकी मज़ीद तशनगी बाकी थी, पिछली वीडियो के अंदर मैंने शेयर की थी। वो ये थी कि 40,000 कम्युनिटी के जो मेंबर हैं उनकी जेनोसाइजिंग हुई है, नस्ल कशी हुई है, और इलाका बताया जा रहा है गजनी प्रोविंस का और मलिस्तान डिस्ट्रिक्ट है। और ये ख़बर कोई और नहीं दे रहा है, US एम्बेसी दे रही है कि यहाँ लोगों को 40,000 कम्युनिटी के लोगों को यहाँ निशाना बनाया गया है, जहाँ बहक किया गया। चाहे इसके कि आज़ाद ज़राए कह रहे हैं कि 200 से ज़ायद अफराद यहाँ जहाँ बहक हुए हैं टारगेट किलिंग में पिछले 3 दिनों में। आज़ाद ज़राए 200 कह रहे हैं, यूनाइटेड स्टेट की जो एम्बेसी है काबुल में वो ये कह रही है कि 40,000 कम्युनिटी के लोग हैं। अच्छा, इस सिलसिले में इल्ज़ाम जो देने की कोशिश की जा रही है वो कोशिश की जा रही है तालिबान के ऊपर। शायद कोई ज़माना होता तालिबान के ऊपर हम इस इल्ज़ाम को मान भी लेते, लेकिन इस मौके पे जब तालिबान आवाज़ ये बुलंद कर रहे हैं कि ये दरअसल वॉर क्राइम्स की वारदातें हैं, तालिबान के ऊपर शक जाना बनता भी है। और जब तालिबान इस तरह की फुटेजेस शेयर करें कि मासूम शहरियों को हवाई हमलों के अंदर निशाना बनाया जाता है, तो मुझे ऐसा लगता है वो तीसरी ताकत आईसिस की शक्ल में, दाइश की शक्ल में, अलकायदा की शक्ल में, जो दरअसल बहुत अरसे से खेल रही है इंडिया NDS के हाथों में, जो इस मौके पर अपने इंटरेस्ट को देखते हुए जहां वारदातें कर रही हैं। वही काबुल के धमाके, कॉलेजेस के धमाके, वो बच्चियों के स्कूल सैयद-उश-शुहदा स्कूल के ऊपर हमला जहां 74 बच्चियां शहीद हुई थी, वो, इसके अलावा मीडिया आउटलेट्स के ऊपर हमला, इसके अलावा जिन्ना हॉस्पिटल जो है, मोहम्मद अली जिन्ना हॉस्पिटल जो दिया उसके ऊपर हमला। ये वो तीसरी ताकतें हैं, क्योंकि इन 40 सो कॉल्ड 40 जो US एम्बेसी कह रही है और आम पब्लिक कह रही है, आज़ाद ज़राए कह रहे हैं 200 अफराद, इनके कत्ल की जिम्मेदारी तालिबान ने नहीं ली है। उन्होंने कहा ऐसा हमने कोई काम नहीं डाला, हमारा आम पब्लिक निशाना ही नहीं है। ये इसके जवाब में स्टेटमेंट दे रहे हैं। तो वो तीसरी ताकत दोबारा एक्टिव नज़र आ रही है, जगह जगह टारगेट के वाक़यात करके
اس دنیا کے اندر مزید انسرجنسی اسپیشلی افغانستان کی عوام کے اندر مزید پینک پھیلانے کی کوشش کر رہی ہے. تو میں نے کہا میں آپ کو ڈیٹیل بتا دوں. غزنی پروونس ملستان ڈسٹرکٹ 40,000 ہزارہ کمیونٹی کے افراد کو جاں بحق کیا گیا ہے اس موقع پر جب دیگر علاقوں کے اندر جنگ جاری ہے. تو کہیں کوئی تیسری طاقت اپنا فائدہ بھی کر رہی ہے. ادھر کی لوگوں نے کہا ہے کہ عالمی عدالتیں اس کے سلسلے میں یہ رائے عامہ کدھر گئی. عالمی جو طاقتیں ہیں جو 19 سال سے ادھر موجود تھیں وہ ان 40 ہزارہ کمیونٹی کے افراد کے حوالے سے کوئی آواز کیوں نہیں بلند کر رہی. مقامی لوگوں کو یہ ریزرویشن ہے اس سلسلے میں. یہ خبر میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. دوسرا میں نے آپ کو بتانا تھا بغلان کا ہے پولیس چیف, اس نے سرنڈر کیا اپنے ساتھیوں کے سامنے. فوٹیجز میں وہ دیکھا بھی جاتا ہے طالبان کی قید کے اندر, اور ساتھ ساتھ اس کے اسلحے کی جو کھیپ ہے وہ بھی پکڑی گئی ہے. وہ بھی ساتھیوں سمیت سرنڈر کے مناظر ساتھ ہیں. یہ میں نے اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. لشکر گاہ میں افغان فورسز نے سرنڈر کیا ہے, اور افغان نیشنل ڈیفنس فورس کے جو اراکین ہیں ان کے سرنڈر کرنے کی ایک کمپاؤنڈ کے اندر ان کی تصاویر شیئر کی ہیں طالبان نے. یہ میں نے آپ کو بتانا تھا. ساتھ ساتھ میں آپ کو بتانا تھا کہ کل کی یہ خبر تھی کہ ہرات کے اندر نا اللہ اکبر کے نعرے بلند کیے گئے تھے, جس کو افغانستان کی حکومت نے کہا تھا کہ دراصل افغان فورسز نے ہرات میں جو داخل ہوئی ہیں اس سلسلے میں ان کو اپریشیٹ کرنے کے لیے کیا گیا تھا. لیکن جب میں نے اس کی ویڈیو صبح دیکھی اور جب میں نے ویڈیو کی آڈیو کو ہم نے ذرا بلند آواز میں دیکھا تو وہ ویلکم ٹو مجاہدین کر رہے تھے. ان کے نعرے اللہ اکبر کے نعرے جو تھے وہ مجاہدین کو اپریشیٹ کر رہے تھے. جیسے کہ واللہ علم ہے کہ اصل حقیقت کیا ہے, لیکن اشرف غنی صاحب نے کل کے ہرات میں ہوئے اللہ اکبر کی جو آوازیں گونجی ہے نا, اس کو انہوں نے افغان نیشنل ڈیفنس سیکیورٹی جو فورس ہے اس کے حق میں بہتر کہا ہے کہ یہ دراصل کابل کے اوپر اعتماد ہے ہرات کی عوام کا, جو طالبان سے لڑنے کے لیے سڑکوں پر باہر نکلی ہے. افغانستان کا موقف, افغانستان کی ڈیفنس منسٹری, افغانستان کا صدر اشرف غنی اس کو اپنے پارٹ پر لے رہا ہے. ریفرنسز میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. اس میں آریانہ نیوز ہے, پجوک ہے, اور افغان نیوز 1, اور ساتھ ساتھ جو ٹویٹر ہینڈلرز ہیں آفیشیل طالبان کے وہ اس کے اندر شامل ہیں. اور اس کے علاوہ عام ترین ایک بات یہ تھی کہ ہرات کے لوگوں سے ہٹ کر ایک اور فوٹیج شیئر کر رہے ہیں طالبان اپنے تمام ہینڈلرز کے ہاتھوں, اور وہ فوٹیج کسی اور کی نہیں ہے, اسماعیل خان کی ہے. اسماعیل خان جو جنگجو لیڈر ہیں, ایک زمانے میں طالبان کی قید میں بھی رہے, پھر فرار بھی وہاں سے ہوئے, پھر بیرون ملک بھی رہے, اور پھر وہ واپس آئے, اور اس وقت ہرامن دستے کے طور پر فرنٹ پہ ہو کے ہرات کی عوام کے ساتھ انہوں نے ریکویسٹ کی تھی کہ عوام میں بچے, عورتیں اور جوان بھی وہ بھی طالبان کے خلاف لڑیں. تو جب انہوں نے یہ کہا ہے نا, تو اس کے اوپر اسماعیل خان کی آج یہ فوٹیج سرکولیٹ کی گئی بھی ہے, جس میں اسماعیل خان کسی پچھلے دور میں, کسی پچھلے سالوں میں وہ افغانستان کے ایک جنرل سے خوش اور خرم ہو کے مصافحہ کر رہے ہیں, اور اس کے ساتھ انہوں نے نیچے غدار لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ طالبان بھی ان سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس کو بہت اچھے سے آبزرو کر رہے ہیں, جس میں اسماعیل خان ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ طالبان کے خلاف ہر گلی محلے کے اندر لڑائی, اور ہر عورت اور مرد کا یہ فرض ہے کہ ان کے ساتھ لڑنے کے لیے تیار ہو جائیں. اسماعیل خان کو یہ جواب دیا کہ اتنے کلوز ہیں ہم تمہارے, اور تمہارے ماضی کی جو حرکتیں ہیں وہ انہوں نے پبلک کے سامنے رکھی ہیں. یہ تھی اب تک کی اپڈیٹس. ویڈیو اچھی لگی تو اس کو شیئر ضرور کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.